औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ राना नासिर ख़ान आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ, एक नई जहद के साथ। जनाब, आज हम बात करने वाले हैं चाइना की डीप सीक की। डीप सीक ने जो है वो चैट जीपीटी को ठोक दिया और दुनिया को हैरान कर दिया कि आज के बाद जो दुनिया में 21 सेंचुरी है उसमें सिर्फ चाइना का बोलबाला होगा और दूसरे तमाम जो प्लेटफॉर्म हैं वो यकीनन अब वो काम करने वाले नहीं हैं जो चाइना दुनिया को प्रोवाइड कर रहा है। आज ही ताज़ा तरीन न्यूज़ के मुताबिक जो अली बाबा है उसने Q12 जो है वो उसका अपना नया वर्जन लॉन्च किया है जो इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ दुनिया में राज करने के लिए उसने बनाया है। और ये अभी सिर्फ एक नया वर्जन है और जब ये दुनिया में राज करेगा तो दुनिया को पता चल जाएगा कि अली बाबा सिर्फ एक खिलौने बेचने वाली दुकान का नाम नहीं है बल्कि अली बाबा टेक्नोलॉजी का भी एलन मस्क बन चुका है। अब इस तरह हम चाइना जो है उसने इस वक्त दुनिया को बता दिया है कि जब तक दुनिया में एक कंट्री है उसका नाम है जो टेक्नोलॉजी में सबसे आगे है, उसका नाम है चाइना। और चाइना को अब कोई नहीं पछाड़ सकता। चाइना की ये बात देखते हुए बहुत से दूसरे यूरोपियन और अमेरिकन जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, बल्कि कल तक की जो न्यूज़ है उसमें ये कहा गया है कि जनाब इस वक्त तक जो नवेदा में इस वक्त अमेरिका का जो हाई टेक्नोलॉजी जो सिस्टम कायम है उसको 1 ट्रिलियन का जो नुकसान हो चुका है उसके शेयर्स में। ये सिर्फ एक न्यूज़ है। अब आगे इनसाइड डीप क्या हो रहा होगा ये तो हम नहीं जानते, ये वक्त ही बताएगा कि चाइना ने डीप सीक को लॉन्च करके अमेरिका को यकमुश्त कितना बड़ा नुकसान पहुंचा दिया है। और ट्रंप के जो ख्वाब थे कि वो चाइना को पछाड़ देगा, अब ट्रंप के वो ख्वाब यकीनन पूरे होने वाले नहीं हैं कि चाइना ने उसको बता दिया है कि हम आपके लिए इजी गोइंग पर्सन नहीं हैं। अब हम इजी गो नहीं हैं आपके लिए, बल्कि हम आपको हर दुनिया के प्लेटफॉर्म में जहाँ पे भी आप हमें चैलेंज करेंगे तो हम भी आपको चैलेंज करेंगे। बहरहाल जी, अब आगे बढ़ते हैं। ट्रंप साहब ने जनाब फ्लड गेट खोल दिए हैं। किसके लिए? जनाब जो बेचारे मजलूम बेबस वहाँ पे एलियंस हैं, यानी कि जिन लोगों ने वहाँ पे पनाह ली गई है। अब जनाब ट्रंप ने एक बहुत बड़ी धमाकेदार जो न्यूज़ दी है वो ये है कि मैं हज़ारों के लिए, लाखों के लिए मैंने जनाब क्या कहते हैं हिरासती मरकज़ जो है वो उसको मैं खोल रहा हूँ और उसमें सबसे जो बड़ी प्रिजन है वो उसका नाम है गुआंटानामो बे। ये जनाब सब कुछ मिली भगत से हो रहा है और ये सब मिल के हो रहा है। कहाँ हम बात करें AI की और कहाँ पे जो गुआंटानामो बे की। असल में ये है कि दुनिया में जब भी कोई मुल्क का सरबराह आता है तो अपने वो नए प्लान लेके आता है जिससे बहुत सी पॉजिटिव चीज़ों के साथ साथ उसकी नेगेटिव चीज़ें भी उसके हाथ करती हैं। तो दुनिया को ये नहीं भूलना चाहिए कि जो टाइम है इस वक्त वो अहराम मिस्र से शुरू होता है टेक्नोलॉजी का और फिर वो इंडिया का जो गन चक्कर है उस तक जाके वो हमें ये बताता है कि टेक्नोलॉजी कभी रुकने वाली नहीं है। टेक्नोलॉजी के दुनिया में हमेशा चैलेंजेस कायम रहेंगे, खा वो मोजोदाड़ो से लेके आज के न्यूयॉर्क के मैनहट्टन तक। इंसान हमेशा तरक्की करता रहेगा और इंसान की इस तरक्की के पीछे यकीनन उसकी बहुत सी मेहनत, उसकी बहुत से जो वक्त का उसने जो उसके लिए बनाया है वो है। आज का एलन मस्क जो कल तक अमेरिका में एज ए स्टूडेंट आया था, आज वो $245 बिलियन का मालिक है, बिलियंस का मालिक है US में। तो ये एक दिन में नहीं हुआ, इसके लिए उसने बहुत सी जहतें, बहुत सी राहें तलाश की और आज वो अपनी नई दुनिया बसाने के लिए मार्स का रुख कर रहा है। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं और आपको ये बताते हैं कि जनाब चाइना का ये चैलेंज अमेरिका को ठंडे पेटों बर्दाश्त होने वाला नहीं है और यकीनन उनको ठंडे पसीने छूट चुके हैं और वो ये समझ रहे हैं कि हम किसी भी सूरत में चाइना को पछाड़ेंगे और चाइना को टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे जाने नहीं देंगे। लेकिन अब क्या होगा ये वक्त बताएगा या फिर हम आपको बताते रहेंगे कि जैसे जैसे वक्त ने आगे बढ़ना है, टेक्नोलॉजी ने भी आगे बढ़ना है। चाइना इस वक्त दुनिया में सिर्फ 5G लॉन्च करने की बात हो रही थी, तो चाइना ने जनाब अपने लिए 6G का जो हाईएस्ट स्पीड इंटरनेट है उसकी लॉन्च शुरू कर दी है। और चाइना इस वक्त दुनिया को एक और बहुत बड़ी न्यूज़ देने के लिए तैयार बैठा है कि जनाब आप सिर्फ 5G की बात कर रहे हो, हम दुनिया में 6G लॉन्च करने वाले हैं और हम आपसे हमेशा आगे रहेंगे। यही है कौमों के आगे बढ़ने के रास्ते, इसी से कौमें आगे बढ़ती हैं। और डीप सीक एक ऐसा दरवाज़ा खुल गया है कि जिसने चैट जीपीटी को जो अपनी जगह के ऊपर एक बहुत बड़ी, बल्कि ये कह रहे हैं कि बुक ऑफ फायर थी, उसको जनाब इस वक्त चाइना ने पछाड़ के रख दिया
اور دنیا کو بتا دیا کہ ایک چیلنج آپ اگر ہمیں کرو گے تو ہم آپ کے لیے 10 چیلنج کھڑے کر دیں گے۔ اور اب جو علی بابا نے اس وقت بہت بڑا راستہ کھولا ہے، وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ ٹیکنالوجی یہیں پہ رکنے والی نہیں ہے۔ اب دنیا جس کو بہت عرصے سے اس چیز کے اوپر روکا گیا تھا کہ دنیا ایک ہی لائن میں چلتی رہے، جیسے جو کاریں سڑکوں کے اوپر دوڑ رہی ہیں وہ صرف سڑکوں کے اوپر دوڑیں، لیکن اب چائنا نے اپنی کاریں دنیا میں فضا میں اڑا کے یہ بتا دیا دنیا کو کہ کاروں کی انڈسٹری کے اوپر ہم نے مکمل قابو پا لیا ہے، اور بہت جلد آپ کو کاریں، اسکوٹر، ٹرینیں آپ کو اڑتی ہوئی نظر آئیں گی۔ یہ اسی طرح فلائنگ کریں گی جس طرح پلین فلائی کرتے ہیں، لیکن جہازوں کے لیے آپ کو ایئرپورٹ جانا پڑتا ہے، لیکن اب آپ کی کار آپ کے گھر کے سامنے کھڑی ہوگی، اور یہ وہیں سے آپ اڑ کے جہاں پہ آپ اپنے دوستوں کے گھر میں جانا چاہیں گے آپ جا سکیں گے۔ ڈیپ سیک جو ہے وہ اس کا ایک بہت بڑا حصہ اس طرح بھی لگایا جائے گا کہ جو دنیا کو نئی ٹیکنالوجی دی جائے گی، جو فاسٹسٹ انٹرنیٹ کی ٹیکنالوجی ہوگی۔ آپ کے یہ موبائل فون کرسہ پاری نہ بننے والے ہیں، اب دنیا میں یہ ہونے والا ہے کہ جو ہم نے کبھی سنا نہیں ہے، جس کو کبھی دنیا نے جانا نہیں ہے۔ انفارمیشن کی دنیا میں پہلے بھی بہت سے انقلاب آ چکے ہیں، لیکن بہت سی دیر سے جو بڑی بڑی کارپوریٹ کمپنیز ہیں انہوں نے ہمیں لولی پاپ دے کے یہاں پہ روک رکھا تھا کہ ہم جو ان کی مرضی سے ٹیکنالوجی ہے وہ ہم صرف خریدیں یا وہ ہمیں دکھائیں یا ہمیں بیچیں۔ ابھی آپ کو آگے میں بڑھاتا ہوں، ابھی ڈیپ سیک کے بعد ابھی چائنا جو ہے وہ اپنے ٹی وی انڈسٹری میں بہت بڑا انقلاب لے کے آنے والا ہے۔ اب ٹی وی آپ کو یقینی طور کے اوپر گھر میں میزوں کے اوپر، ٹیبلز کے اوپر رکھنے کے لیے نہیں ہوں گے، ٹی وی آپ کہیں بھی اس کو لٹکا سکیں گے، ٹی وی ابھی آپ کی دیوار کے اوپر ہوں گے۔ تو یہ اب آگے اسی طرح کار انڈسٹری میں، پلین انڈسٹری میں ابھی چائنا ایک بہت بڑا کام کرنے والا ہے۔ وہ یہ ہے کہ بیجنگ سے جو فلائٹ ہوگی وہ جناب اس وقت بیجنگ سے فلائٹ ہوگی نیو یارک کی 2 گھنٹے کی، اور 2 گھنٹے میں آپ نیو یارک سے جو ہے وہ چائنا میں آ سکیں گے، اور چائنا سے آپ نیو یارک جا سکیں گے۔ لیکن اس کنیکٹیوٹی کو پہلے بہت دیر تک روکے رکھا گیا، کیونکہ جو بڑی بڑی کمپنیاں تھیں وہ اپنی اجارہ داری توڑنا نہیں چاہتی تھیں، جو کارپوریشنیں تھیں وہ چاہتی تھیں کہ جو انسان اس وقت کام کر رہے ہیں وہ ساری زندگی ان کے لیے کام کرتے رہیں اور انہی کو کما کے کھلاتے رہیں۔ لیکن چائنا نے انقلاب برپا کر دیا ڈیپ سیک کو لا کے، اور چیٹ جی پی ٹی کو اب جب تک وہ اس کا کوئی نیا ورژن، کوئی نئی چیز وہ لانچ نہیں کرتے جو اس سے بیٹر ہوگی ڈیپ سیک سے، وہ یقین کریں کہ اب وہ مقابلہ بازی میں آ چکی ہے چیز۔ اب کیا شپس، کیا فلائنگ پلینس، کیا فائٹر پلینس، کیا جنگوں کے جو راستے، وہ سب چینج ہو جائے گے۔ آپ کی انسانی زندگی میں انقلاب آ چکا ہے۔ صرف انقلاب آپ کے دروازے کے اوپر دستک نہیں دے رہا، بلکہ یہ انقلاب آپ کے راستے میں آ چکا ہے۔ اب آپ جانتے ہیں کہ اس انقلاب کو آپ نے کب تک اپنی زندگی میں لانا ہے۔ اس کے لیے سب سے اچھی نیوز یہ ہے کہ ٹیکنالوجی اب بہت سستی ہونے والی ہے۔ اب جیسے مہنگی ہوتی تھی اب وہ بالکل مہنگی نہیں رہے گی، اور یہ ٹیکنالوجی جو ہے یہ اب ہر ایک کی دسترس میں ہوگی، اور اس کو ہر جو ہے وہ شخص جو ہے وہ اپنے لیے یوز کر سکے گا۔ کیونکہ پہلے صرف یہ تھا کہ جو اچھے اسکولوں میں پڑھے گا صرف اس کی نظر میں یہ ٹیکنالوجی ہوگی، لیکن اب چائنا نے یہ ثابت کر دیا کہ چائنا صرف چائنا نہیں ہے، اس کا نام گریٹ چائنا ہے، اور وہ دنیا کو کسی وقت بھی شائستہ ہاتھوں میں ڈال سکتا ہے۔ اور میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں، پلیز مور انفارمیشن کے لیے میرے اس بلاگ کو لائک کریں، رانا ناصر میڈیا کو فالو کریں، مجھے، میں آپ کے ساتھ ہوں ہمیشہ کے لیے، نیکسٹ ٹائم کے لیے۔